जनरमैन जस्तजू में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जहां ज़ेब ज़ेबी और आज हमारे साथ जो शख्स मौजूद हैं वो अगर मैं ये कहूं कि डिप्टी कमिश्नर के सुपरमैन हैं तो गलत नहीं होगा। बिकॉज़ जहां पे भी कुछ करना होता है वहां पे आपको नज़र आते हैं और ऑपरेशनली बहुत सारी चीज़ों को लीड कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं अयूब बुखारी साहब जो कि असिस्टेंट कमिश्नर सिटी फैसलाबाद हैं। हम इनसे बात करेंगे। बहुत सारी चीज़ें हुई कोरोना से लेके आपके सिरसा में जब आप यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन इसमें जो सबसे बड़ी टॉक ऑफ द टाउन बात रही है वो ये इंक्रोचमेंट और जगह जगह के ऊपर जो है वो ऐसी इमारत और बिल्डिंग को गिराना है जो कि गवर्नमेंट की अपनी लैंड्स हैं या फिर लीज़ के ऊपर जो है वो बहुत लंबे अरसे तक चल रही हैं। चलिए इन्हीं बातों को करते हुए पेट्रोल पंप ठीक थे, हज़ारा होटल ठीक था, राना सनाउल्लाह साहब के डेरे की भी जो है वो दीवार आपने गिरा दी, तो ये क्या था? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहैसियत असिस्टेंट कमिश्नर सिटी मेरा जो डेजिग्नेशन है, मैं असिस्टेंट कलेक्टर भी हूँ और असिस्टेंट कलेक्टर मीन के मैं कस्टोडियन हूँ शहर की जितनी भी सरकारी ज़मीनें हैं उनका। और इसी सिनेरियो में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक डिसीजन आया जिसमें उन्होंने एक डायरेक्शन दी हैं कमिश्नर साहब फैसलाबाद को और ओवरऑल पंजाब में कि तमाम जो ग्रीन बेल्ट्स हैं अगर वो इंक्रोच्ड हैं उनको फौरी तौर पे रिस्टोर कराया जाए और इसके साथ जितने भी पब्लिक वेलफेयर प्लॉट्स हैं उनको भी जो है अगर उन पे कोई कंस्ट्रक्शन है कमर्शियल रेजिडेंशियल उसको भी विकेट कराया जाए और उसको रिट्रीव कराया जाए। तो जैसे ये हमारे पास ऑर्डर्स आए हमने इनकी कंप्लाइंस शुरू कर दी और बहुत सा एरिया हमने सिटी में क्लियर भी कराया है और आज भी हमने एक कार्रवाई की है जिसकी तरफ आपने रेफ़र किया है। बेसिकली ये जो कैनाल रोड है समंदरी रोड इसके साथ ये 9-10 किलोमीटर लंबी पट्टी है जो इरिगेशन डिपार्टमेंट की है और प्रेजेंटली जो है ये PHA इसको मैनेज कर रहा है। और हमने आज जो है नोवेल्टी पुल से इसके ऑपरेशन का हमने आगाज़ किया है और उसमें जो एक पब्लिक पार्क था उसको ओपन किया है फॉर द जनरल पब्लिक और इसके साथ साथ पेप्सी की फैक्ट्री है उसके सामने जो ग्रीन बेल्ट था उसको पार्किंग के तौर पे यूज़ कर रहे थे उसको रिट्रीव कराया है। इसके साथ ही वहाँ पे एक बारबेक्यू होटल था उसको भी हमने डिमोलिश किया है और वो स्टेट लैंड हमने इसको रिट्रीव किए और ये पूरा एरिया जो आलमोस्ट 9 to 10 किलोमीटर्स है हम इसको रिट्रीव कराएंगे। और हमारी जितने भी ये एक्शन हैं जैसे कि मैंने आपको बताया एक बहैसियत असिस्टेंट कलेक्टर और दूसरा जो कंप्लायंस है सुप्रीम कोर्ट के उसकी ऑर्डर की रोशनी में अक्रॉस द बोर्ड कर रहे हैं। अच्छा, ये कोई इतना आसान काम नहीं है, ये गुज़िश्ता दहाइयों से इस तरह के काम होते रहे और इसके पीछे हमने ये देखा है कि पॉलिटिकली लोग जो है वो एक दीवार बने रहते हैं। यूजुअली जब भी कोई ऐसा कोर्ट की तरफ से ऑर्डर आता है, हमने तो ऐसा भी देखा है कि जब इंतज़ामिया की तरफ से फ्लैट्स को गिराने का जो है वो नोटिस भी दिए गए तो पॉलिटिकल नुमाइंदों ने ही वो नोटिस भी फाड़े, यानी हुकूमत के वो नोटिस जो है वो फाड़े गए। तो इस हवाले से ये जो प्रेशर है ये चाहे ऐसा नहीं है किसी एक जमात के साथ, ये हर जमात के लोग जो है वो सेफ गार्ड करने के लिए तैयार होते हैं ऐसी लैंड माफिया को। आपको भी इसका सामना करना पड़ता होगा? जी इसमें ज़रूर इस तरह के मामलात होते हैं और इस तरह की क्योंकि जो पॉलिटिकल हमारे लीड्स हैं उनकी अपनी मजबूरियां होती हैं और लेकिन इसके साथ साथ हमने स्टेट के इंटरेस्ट को वॉच करना है और डीसी साहब की भी इसमें जो डायरेक्शंस हैं बिल्कुल क्लियर हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो ऑर्डर्स हैं उनको हमने इन लेटर एंड स्पिरिट इसको इम्प्लीमेंट कराना है और अगर कोई इस तरह का कोई बात होती है तो हम उनको प्रॉपरली उनको ब्रीफ करते हैं, उनको बताते हैं और मेरे ख्याल में यही एडमिनिस्ट्रेशन है कि आप अपना काम जो है अपने मिशन को कंप्लीट करें एमिकेबली पीसफुल तरीके से। तो हम अपने इसी मिशन को लेके आगे चल रहे हैं। ज़ख़ीरा अंदोज़ी के ख़िलाफ़ एक्शन हो, आटे की बोरियां जो मिल से निकलते निकलते दुकानों तक आधी रह जाएं, या फिर जो है वो इसी तरह की इंक्रोचमेंट के ऊपर एक्शन, ये वक्ती तौर के ऊपर तो बड़ी तेज़ी से जो है वो होता है और आपकी तरह असिस्टेंट कमिश्नर ब्यूरोक्रेट्स जो है वो बड़े इफेक्टिवली काम करते हैं, लेकिन हमें लगता है कि थोड़ी देर के बाद ये मध्यम पड़ जाता है। क्या अब भी ऐसा ही होगा? उसमें ये है कि जैसे जो भी एक्टिविटीज़ हम सिटी में कर रहे हैं बेसिकली सबसे पहली बात तो ये है कि ये पब्लिक इन्फॉर्मेशन है, अवाम और नास की निशानदही पे हम ये सारी कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और इसके साथ साथ ये ज़रूर होता है कि क्योंकि हम मल्टीटास्किंग कर रहे होते हैं और हमारे पास टाइम बहुत कम होता है, लेकिन मेरी ये कोशिश होती है कि मैं उसको फॉलो ज़रूर करूं। अगर एक कार्रवाई मैंने की है और वहाँ मैंने कुछ लोगों को अरेस्ट कराया है या FIR दी है और उसके बाद मैं उसको ज़रूर फॉलो करता हूँ कि उसके फॉलो अप के तौर पे फॉर एग्ज़ाम्पल लाइट हॉस्पिटल पार्किंग का इशू था, वहाँ पर ओवर चार्जिंग हो रही थी तो फर्स्ट टाइम मैं गया मैंने उनको वार्निंग दी, लेकिन जब दोबारा फिर कंप्लेंट्स आई कि वो ओवर चार्जिंग कर रहे हैं तो फिर उनको अरेस्ट किया, FIR दी।
FIR دینے کے باوجود پھر 2 دن بعد کمپلینٹ سے اوور چارجنگ کر رہے تھے. میں دوبارہ گیا, میں نے پھر ان کو اریسٹ کیا. تو میرے خیال میں یہ جو فالو اپ ہے یہ بہت ضروری ہوتا ہے, فالو اپ رکھنا چاہیے, اور اسی سے ہی جو ہے وہ ڈیٹرنس کریٹ ہوتی ہے. ہم ہر دوسرے گھر سے پوچھتے ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ دودھ ان کو صحیح نہیں مل رہا, ان کو کھانے کی چیزیں صحیح نہیں مل رہی. اس کا مطلب ہے کہ ملاوٹ مافیا سرگرم ہے. ہم کبھی کبھی یہ دیکھا کرتے تھے کہ دودھ لوگوں سے پکڑا جاتا تھا, اس کو گرایا جاتا تھا, یا پھر دکانوں کے اوپر جو فوڈ بہتر نہیں مل رہا تھا اس کے اوپر کارروائی ہوتی تھی. پرائسنگ جو ہے وہ ایک اور بہت بڑا ایشو ہے جس کو آپ نے دیکھنا ہے, اس کو آپ مانیٹر کر رہے ہیں اور اس کو اسٹیبل رکھنا آپ کی ذمہ داری بھی ہے. تو اس حوالے سے ذرا تھوڑا سا بتائیے گا کیا آپ آنے والے دنوں میں کر سکتے ہیں یا کریں گے؟ جی, جو اب ملاوٹ کی بات کر رہے ہیں اور جو آپ کہہ رہے ہیں کہ دودھ جو ہے اس میں اس طرح کی ملاوٹ ہوتی ہے, تو بیسیکلی پہلے یہ جو پاس تھی, یہ اسسٹنٹ کمشنر کے پاس تھی کہ وہ جو فوڈ کوالٹی تھی وہ چیک بھی کرتے تھے. اس میں بہت سارے بیکرز کو, اس طرح کے ہوٹلز کو وہ چیک کر کے ان کو سیل بھی کرتے تھے اور اس طرح کے میٹیریل کو وہ تلف بھی کرتے تھے. لیکن اب گزشتہ 3 سالوں سے پنجاب فوڈ اتھارٹی کا جو ادارہ ہے اس کا قیام عمل میں آیا ہے, اور یہ فوڈ اتھارٹی کا ہی جو ہے یہ اختیار ہے کہ وہ ان کو چیک کر سکتے ہیں. لیکن ڈسٹرکٹ کی حد تک اس میں اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ ان کی, اور تحصیل کی حد تک اس میں ان کی ہوتی ہے کوآرڈینیشن, اور ان کوآرڈینیشن کے ساتھ وہ مل کے بھی یہ پلان کرتے ہیں. میں نے بھی اس میں ایک ایکشن پلان کیا تھا, اور ایک مرچوں کی بہت بڑی فیکٹری پکڑی تھی اور اس پہ ہم نے FIR بھی دی تھی جو مرچوں میں ملاوٹ کر رہے تھے. اور اس کے بعد پھر کووڈ اسٹارٹ ہو گیا تو اس میں زیادہ کام نہیں ہو سکا. تو اب آنے والے چند دنوں میں ہم پلان کر رہے ہیں کہ فوڈ اتھارٹی کے ساتھ مل کے ہم اس طرح کی کاروائیاں کریں. ہم نے بچپن میں سنا تھا, اور وہ بڑی خاص بات تھی کہ ایوب کے دور میں دکانوں کے اوپر جالیاں لگا کرتی تھیں, بڑا پیور آپ کو فوڈ ملتا تھا. یہ ساری چیزیں یعنی یہ ایک ہماری جنریشن کے لیے, آنے والی جنریشن کے لیے, ہم پاکستان دنیا کے ان ممالک میں شامل ہیں جہاں پہ بچوں کی گروتھ اس وجہ سے نہیں ہو پاتی بہتر یا کمپیٹیبل نہیں ہے دنیا کے دوسرے ملکوں کے ساتھ, کہ یہاں پہ جو فوڈ ہے, نیوٹریشنز جو ہیں وہ ان کے فوڈ کے اندر صحیح نہیں ہیں, اور وہ ہے ملاوٹ کی وجہ سے. تو اس حوالے سے تھوڑا سا ذرا یہ بتا دیے, کیا آپ متحرک ہیں, لوگ آپ سے امیدیں رکھ رہے ہیں بہت زیادہ فیصل آباد کے, تو اس حوالے سے کوئی ایسا ہم پلان نہیں کر سکتے کہ کچھ ماڈل بنایا جائے, 100 دکانیں اس طرح کی کر دی جائیں, اور پھر دوسری جو لوگوں کو انفورس کیا جائے کہ وہ بھی اسی طرح سے جو ہے وہ اس کو فالو کریں؟ جی بالکل, اس میں آپ کی سجیشن بہتر ہے, اس کو امپلیمنٹ بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری جو بچرس کی جو شاپس ہیں, آپ کو پتہ ہے یہ چھوٹے چھوٹے علاقوں میں, گلی محلوں میں موجود ہیں اور بہت بڑی تعداد میں ہیں. اس میں میں سمجھتا ہوں کہ جو عوام ہے ان کو سینسٹائز کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ جب وہ خریداری کرنے جاتے ہیں تو خود بھی اس چیز کو جو ہے وہاں پہ ہائی لائٹ کریں, اور تاکہ اس کے جو بچرز ہے اگر وہ خریداری کر رہے ہیں تو اس کے اوپر بھی ایک اس قسم کی کوئی ڈیٹرنس ہو, اس کو پتہ چلے کہ یہ میں غلط کام کر رہا ہوں, مجھے نہیں کرنا چاہیے. صفائی ستھرائی کا اس کو خیال رکھنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہم تو کاروائیاں کر ہی رہے ہیں, اور گزشتہ دنوں میں نے ایک اس طرح کی کارروائی کی تھی کہ ایک ہی دن میں کوئی 15 سے 20 جو بچرز تھے ان کو اسی بات پہ اریسٹ کیا تھا کہ ان کی صفائی نہیں تھی, جالی نہیں لگائی ہوئی تھی, اور بعد ازاں ان کو جو ہے ہم نے جرمانے کی, بھاری جرمانے کی وارننگ دے کے ان کو چھوڑ دیا. تو آئندہ بھی ہمیں جو ہے اگر کوئی انفارمیشن آئے گی اس طرح کی تو ہم اسے کاروائیاں کریں گے, اور رینڈملی تو ہم اس میں کاروائیاں کرتے ہی رہتے ہیں. بالکل صحیح. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, اسسٹنٹ کمشنر کے اختیارات جو ہے وہ سکیوز ہو رہے ہیں, شرنک ہو رہے ہیں, لیکن لوگوں کی امیدیں جو ہیں وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں. وی وش کہ ان امیدوں کے اوپر لوگ پورا اتریں, خاص طور کے اوپر جو ہے وہ آج کل جب ہمارے فیصل آباد کے اندر انکروچمنٹ ایکشن ہو رہے ہیں تو اس کے اوپر لوگوں کی بہت ساری پذیرائی بھی ہے ان لوگوں کو, اور ان کی امیدیں بھی اس سے جڑی ہوئی ہیں. تو اسی کے ساتھ ساتھ میں لیکن ہمیں اپنی اکاؤنٹیبلٹی بھی کرنی ہے, یہ بہت اہمیت ہے. میں اس حوالے سے, کیونکہ یہ بہت لمبی ہو جائے گی, ہمیں اور آپ کو دیکھنا ہے کہ ہمارے پیچھے لے کے کوئی ڈسٹ بن لے کے نہیں پھر سکتا. جب ہم اپنی کوئی چیز پکڑیں تو ہم ریپر زمین کے اوپر پھینکتے ہیں. جب ہم کوئی اپنے گھر کی دیوار جب اپنی خود کی لینڈ سے جو آگے بڑھ کے جو ہے بناتے ہیں, اس وقت ہمیں اور اپنے آپ کو سوال کرنا چاہیے. ہمیں نہیں تو ہمارے ساتھ والے کو سوال کرنا چاہیے, لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے, سوچنا ہے کہ ہم کتنے ایسے سوال اپنے آپ کے ساتھ کرتے ہیں. یہ جو اسٹیٹ ہے اس کی فنکشنری جو ہے وہ دونوں ہاتھوں سے تالی بجے گی. ایک طرف جو ہے وہ لوگ کام کریں گے, ہمارا جو اسٹیٹ کے آرگنز ہیں وہ کام کریں گے, لیکن اسی ساتھ میں جو ہماری اپنی رسپانسبلٹی ہے ایز اے سٹیزن ہمیں وہ بھی پرووائڈ کرنی ہے اور وہ بھی دینی ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو فار بینگ ود اس. سو لیڈیز اینڈ جینٹلمین, وانٹ ٹو سے گڈ بائے ایوری ون.